जमता हो और वो सो जाए और सोते सोते लंबी नींद मारे, उसका वजू टूट जाएगा। भाई गहरी नींद आ जाए तो वजू टूट जाए। और हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना भी सोए आपका वजू क्यों? हमारे नबी फरमाते तनामु ऐनाया वला यनामु क़ल्बी। हमारे नबी फरमाते मेरी आंखें मुबारक बंद होती है मगर मेरे दिल की धड़कन तो अल्लाह अल्लाह करती है। अब हमारे नबी हजरत अली के गोद में सर रखे हुए हजरत अली सोचे कि नबी को डिस्टर्ब नहीं कर सकता, बेदार नहीं कर सकता। हजरत अली ऐसे ही बैठे रहे, कभी आसमान के सूरज को देखे, कभी मोहम्मद को देखे। बहुत गुजरता गया, सूरज डूब गया। मतलब असर की नमाज बोलो, पूरा मजमा बोले असर की नमाज कज़ा हो गई। अब हजरत अली की आंखों में आंसू आए और आंसू का एक कतरा नबी के गाल मुबारक पर लगा। हालांकि काफी देर हो गई, सूरज गुरूब होने के बाद भी देर हो गई, लेकिन वो आंसू का कतरा नबी के गाल मुबारक पर आया। हमारे नबी साहब की मुबारक आंखें खुली और हमारे नबी ने पूछा अतबकी अली, अली रो रहे हो, क्या हुआ, रो क्यों रहे हो? तो हजरत अली ने फरमाया मेरी असर की नमाज कज़ा हो गई। हमारे नबी ने फरमाया अमा सल्लैतल असर या अली, अली तुमने असर की नमाज नहीं पढ़ी? हजरत अली ने फरमाया कैसे पढ़ता, अल्लाह के रसूल मैं कैसे पढ़ता? आपने मुझ पर पाबंदी लगाई थी कि रास्ते में ठहरना नहीं, खाना नहीं, पीना नहीं, न वजू न तयम्मुम, मैं कैसे असर की नमाज पढ़ता? मैं यूं गया और यूं आया और आने के बाद मैं आपको बताना चाहता था कि मेरी असर की नमाज बाकी है, लेकिन आपका मुबारक सर मेरी गोद में आ गया और आप सो गए, मैं आपको भी डिस्टर्ब नहीं कर सका। अल्लाह के रसूल मुस्कुराए और कहा कौन कहता है कि असर की नमाज कज़ा हो गई? हजरत अली ने फरमाया हो गई कज़ा, सूरज डूब गया। हमारे नबी ने कहा तुम या अली, अली खड़े हो जाओ। हमारे नबी भी खड़े हुए। वहाँ 1400 सहाबा थे। बोलो कितने सहाबा थे? आवाज से बोलो कितने सहाबा थे? 1400 सहाबा थे। अब क्या मंजर होता है, हमारे नबी भी खड़े हैं, अली खड़े हैं और 1400 सहाबा खड़े हैं। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना उंगली मुबारक से इशारा फरमाया, जहां सूरज डूबा था वहीं हमारे नबी ने यूं इशारा फरमाया। दूसरी मर्तबा हमारे नबी ने फिर इशारा फरमाया, तीसरी मर्तबा फिर हमारे नबी ने इशारा फरमाया। 1400 सहाबा कहते हैं हमारे नबी उंगली मुबारक से इशारा करते गए, करते गए, करते गए, डूबा हुआ सूरज भी मोहम्मद के इशारे पर वापस आ जाए। सूरज वापस आ गया। हमारे नबी ने कहा अली कौन कहता असर क्या वक्त चला गया, पढ़ो असर की नमाज। अब हजरत अली वैसे भी नमाज बहुत लंबी पढ़ते थे। अरे बोलो हजरत अली वैसे भी नमाज बहुत लंबी पढ़ते थे। हजरत अली वजू किए, अल्लाह अकबर, बोलो कौन सी नमाज शुरू? और हजरत अली रो रहे नमाज में, इसलिए रो रहे कि मेरे अकेले की नमाज के लिए सूरज वापस, मेरे अकेले की नमाज के लिए सूरज वापस। अब हजरत अली रोए जा रहे, रोए जा रहे, रोए जा रहे, नमाज लंबी होती जा रही, नमाज लंबी होती जा रही। अरे 1400 सहाबा है, उसमें एक देहाती सहाबी भी है, गांव के रहने वाले, जिसको बद्दू कहते हैं, आराबी कहते हैं, देहाती कहते हैं। वो साहबी दौड़ते दौड़ते आए और कहा कि अल्लाह के रसूल कुछ समझ में नहीं आ रहा। हमारे नबी ने पूछा क्या समझ में नहीं आ रहा? अच्छा खासा सूरज डूब गया था, रात का वक्त हो गया था, आपने उंगली के इशारे से सूरज को वापस लाए और अब सूरज वापस आसमान पर आ गया। अब ये कब डूबेगा, रात कब आएगी? हमारे नबी ने फरमाया मुझे मत पूछो सूरज कब डूबेगा, अली को पूछो नमाज कब मुकम्मल होगी। तो हमारे नबी तो वो नबी थे जो उंगली के इशारे से डूबे हुए सूरज को भी, सच बताओ हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी? मोहब्बत है? अरे बोलो ना हाँ या ना, मोहब्बत है नबी से? पूरा मजमा यकीन के साथ कहता है कि हमको मोहब्बत है। तो एक साथ में बोल दे मुस्तफा का दामन, आवाज से बोल दे मुस्तफा का दामन। पूरा मजमा बोले हमारे नबी वो नबी, बोलो ना हमारे नबी वो नबी, वो नबी, वो नबी, वो नबी, अल्लाह की कसम हमारे नबी वो नबी मक्का के जंगलों में जाए, हमारे नबी मक्का के सहरा में जाए, हमारे नबी मक्का के बयाबान में जाए, हमारे नबी फरमाते बहुत से दरख्त और बहुत से पत्थर मुझे याद है जब मैं मक्का के जंगल
जंगलों में जाऊं, बयाबान में जाऊं, सागरा में जाऊं, हर दर हर पत्थर मुझे सलाम करने पर मजबूर हो जाए। बोलो हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी नहीं। मेरे प्यारों, हमारे नबी की शान इतनी अजीब है, इतनी ज्यादा है कि अगर आप कुरान उठाकर देखें ना तो आपको हमारे नबी की शान समझ में आएगी। लेकिन मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहता हूं, सब लोग बिल्कुल ये सवाल है कि हम वफादार हैं कि गद्दार है? सवाल, आपकी घड़ी में टाइम देखो, 10:15 तकरीबन, सुबह भी 10:15 बजे थे, वो 10:15 से अभी 10:15 कितने घंटे हुए? 12 घंटे में वफादार के गद्दार, 12 घंटे में हमने कुरान कितनी मर्तबा पढ़ा और मोबाइल कितनी मर्तबा इस्तेमाल किया? मौलाना अब्दुल जलील साहब और हमारे बड़े आलिम मुफ्ती इस्माइल साहब, मैं कसम खाऊं तो गलत नहीं होगा, यहाँ 50% से ज़्यादा मजमा वो बैठा होगा जिसने आज पूरे दिन में कुरान को हाथ भी नहीं लगाया होगा, कुरान को छुआ भी नहीं होगा। पढ़ना दूर की बात, पढ़ाना और दूर की बात, समझना और दूर की बात, समझाना और दूर की बात। मैं कहता हूँ यहाँ 50% मालेगांव का मजमा जिसमें हमारी माएं बहनें बेटियां भी होगी जिन्होंने कुरान मजीद को छुआ नहीं होगा, बल्कि अफसोस होता है छुआ नहीं होगा। अरे मोहब्बत से एक बार कुरान को देखा भी नहीं होगा, और मोबाइल पर रात को 2 बजे तक बिजी होता है। ये हमारे बहुत से जवान गद्दार है, गद्दार है, हमारे खून के अंदर गद्दारी की बू आती है। रात को 2-2 बजे तक हमारे ये जवान मोबाइल पर है। अरे मेरे दोस्तों, जीना होता है मोबाइल में, चोरी होती है मोबाइल में, जुआ खेला जाता है मोबाइल में, किसी पे तोहमत लगाई जाती है मोबाइल में, झूठ बोला जाता है मोबाइल में, चुगली की जाती है मोबाइल में। अरे मेरे प्यारों, हमारे मालेगांव में, हमारे समाज में, हमारी सोसाइटी में, हमारी कम्युनिटी में, अल्लाह की कसम, अगर तलाक़ें होती है तो उसकी वजह भी, और ये 12 घंटे में 50 से ज्यादा मजमा यहाँ पे वो है जिन्होंने कुरान पाक को देखा तक नहीं है। आज 12 रबीउल अव्वल ना, हमारे नबी क्या लेकर आए थे? कुरान, और वो कुरान को देखा भाई, बहुत अच्छा लगता है, मेरे को भी बहुत अच्छा लगता है भाई। ऐलान कर देने का, मुस्तफा का दामन नहीं छोड़ेंगे, गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, खाजा गरीब नवाज का दामन नहीं छोड़ेंगे, खाजा साबिर पाक का दामन नहीं छोड़ेंगे, खाजा अली का दामन नहीं छोड़ेंगे, हजरत हुसैन का दामन नहीं छोड़ेंगे, इमाम हसन का दामन नहीं छोड़ेंगे। बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि अल्लाह की कसम, हर दामन के नीचे अल्लाह ने जन्नत को बिछाया है। मगर मालेगांव वाले झूठ बोलते, गद्दारी। कौन से नबी के दामन को थामा हमने? पूरे 24 घंटे हमारे हाथ में कुरान नहीं आता, और मुस्तफा का दामन है, ये गौस पाक का दामन है, ये खाजा गरीब नवाज का दामन है। मोबाइल पर झूठ बोलना, मोबाइल पर गलत एपिसोड पे जाना, मोबाइल के ऊपर घंटे काम करना। अरे मेरे प्यारों, हमारे मोबाइल में रात को 2 बजे हमारे मोबाइल पर नंगी औरत आती है, आधा कपड़ा पहनी है, नाच रही है, और हम अपने दोस्त को फोन करते, बहुत अच्छी क्लिप आई है, तेरे को भेजूं? वो कमीना वहां से बोलता है भेज, यहाँ से बटन दबाया, ये औरत बराना आधा कपड़ा पहनी नाचती हुई उसके मोबाइल में जाती, और वो 10 मिनट के बाद कहता है बहुत अच्छी क्लिप भेजा, ऐसी दूसरी आवे तो भेज देना। मालेगांव वालों, ये जो औरत जो नाच रही थी, अगर वो हमारी बेटी होती तो जैसी करनी, बोलो अगर हमारी बेटी होती, हम दोस्त को फोन करते, मेरी बेटी आधा कपड़ा पहन के नाच रही है, देख ले। हमारी बेटी होती, हमारी घर की बहू होती, हमारी माँ होती, हमारी बहन होती, अल्लाह की कसम हम कभी ऐसा काम नहीं करते। किसी और की बेटी को बेटी नहीं समझने का, ये इसलिए अल्लाह ने हमको पैदा किया कि रात को 2 बजे नंगी औरतों को देखना, एपिसोड देखना। मौलाना अब्दुल जलील, कसम अल्लाह की, इतनी ईशा और मगरिबें छूटती है और IPL में जाती है। यार मालूम है, अभी कोई एक एपिसोड चला है, मुझे तो एक आदमी ने कहा, मैं तो हैरान हो गया, मेरे को कहा कि 800-900 एपिसोड उसके तैयार हुए, वो अर्तगुल कुछ कहते हैं। हाँ, ये क्या है मेरे प्यारे?
کون سی شریعت اس کی اجازت دیتی ہے؟ کون سی شریعت اس کی پرمیشن دیتی ہے؟ کون سی شریعت اس کی اجازت دیتی ہے کہ مغرب کی نماز کے جنازے اٹھاؤ، عشاء کی نماز کے جنازے اٹھاؤ، ماں کی بات مت مانو، باپ کو گھر سے دھکا مار کے نکالو اور پھر ایپیسوڈ دیکھو؟ اور پھر کیا کہتا؟ اللہ حالات نہیں بدلتا، دکان نہیں چلتی، کاروبار نہیں چلتا، تو اللہ کو جب اتنا ناراض کرو گے تو ہم وفادار ہیں کہ غدار ہیں؟ یہ سچ بتاؤ، اللہ کو حاضر ناظر رکھ کر بتاؤ، ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی؟ آسمان سے کتنی کتابیں آئی؟ 104 میں آسمان سے کتنی کتابیں آئی؟ ہاں، بڑی بڑی نہیں بولو، بڑی بڑی، باقی دوسری بھی آئی، چھوٹی چھوٹی کتابیں، کل ملا کر پورا مجمع بولے گا کتنی کتابیں آسمان سے آئی؟ 104 بڑی کتاب آئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اللہ نے تورات کو نازل فرمایا، حضرت داؤد علیہ السلام پر اللہ زبور اتارتے گئے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انجیل آتی ہے، اور ہمارے آقا بولو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک نازل ہوتا۔ آپ کی عقل حیران ہو جائے گی میرے دوستوں، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر کون سی کتاب؟ حضرت داؤد پر زبور، حضرت عیسیٰ پر، تینوں کتابوں کے بارے میں پوچھو کہ جن پر کتاب اتری ہے وہ نبی کا نام کتنی مرتبہ؟ تورات میں حضرت موسیٰ کا نام کتنی مرتبہ؟ زبور میں حضرت داؤد علیہ السلام کا نام مبارک کتنی مرتبہ؟ انجیل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام مبارک کتنی مرتبہ؟ علماء کرام نے مطالعہ کر کے لکھا کہ تینوں کتابوں میں تینوں نبیوں کے نام، یعنی تورات میں حضرت موسیٰ، زبور میں حضرت داؤد، انجیل میں حضرت عیسیٰ، 15 مرتبہ سے زیادہ نام نہیں ہے، 15 مرتبہ سے زیادہ۔ اور ہمارے نبی پر کون سی کتاب اتری؟ قرآن۔ کتنی آیت؟ قرآن پاک میں 6666 آیتیں، جس میں 1200 آیتیں اگر نازل ہوتی ہے تو صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک پر نازل ہوتی ہے۔ کتنی آیتیں؟ اسی لیے حضرت عائشہ، ہماری ماں عائشہ صدیقہ کائنات، ہماری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا تھا کیف کان اخلاق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت عائشہ سے پوچھا گیا کہ ہمارے نبی کے اخلاق مبارک کیسے تھے؟ حضرت عائشہ نے فرمایا خلقہ القرآن، ہمارے نبی کے اخلاق کیا تھے؟ میں نے بھی احمد آباد میں ایک سوال پوچھا تھا، مالیگاؤں میں بھی پوچھ رہا ہوں، ہم لوگ نبی کو دیکھنا چاہتے ہیں؟ ارے ہاں یا نہیں؟ ارے بھائی کتنا ہی بڑا شرابی کبابی جواری ہوگا لیکن محمد مصطفیٰ کو کون دیکھنا نہیں چاہتا؟ ہاتھ اوپر کرو مالیگاؤں والوں، کون کون نبی کو دیکھنا چاہتے ہیں؟ ارے دونوں ہاتھ اوپر کرو بھائی، سب محمد مصطفیٰ کا دیدار کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت عائشہ کی یہ روایت پہ عمل کر لو۔ حضرت عائشہ سے جب پوچھا گیا کہ ہمارے نبی کے اخلاق مبارک کیسے تھے، حضرت عائشہ نے فرمایا ہمارے نبی کے اخلاق قرآن تھے۔ علماء نے اس کا مطلب بتایا، قرآن دیکھ لے اے مالیگاؤں والوں، قرآن دیکھ لے مصطفیٰ نظر آئیں گے، مصطفیٰ دیکھ لے قرآن پاک نظر آئے گا۔ اور ہم قرآن دیکھتے، قرآن اور مصطفیٰ میں جو محبت اور جو نسبت ہے، سنیں گے، سب سنیں گے انشاءاللہ، ساتھ میں بولو نا، سنیں گے انشاءاللہ۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کو علم بنایا تو اللہ نے مصطفیٰ کو عالم بنایا۔ سبحان اللہ، ایک ایک جملے پر سبحان اللہ۔ اگر اللہ نے قرآن پاک کو علم بنایا تو مصطفیٰ کو عالم بنایا، اگر اللہ نے قرآن کو عمل بنایا تو مصطفیٰ کو عامل بنایا، اگر اللہ نے قرآن پاک کو ذکر بنایا تو مصطفیٰ کو مذکر بنا دیا، اگر اللہ نے قرآن پاک کو اجمال بنایا تو مصطفیٰ کو اس کی تفصیل بنا دیا، اگر اللہ نے قرآن پاک کو متن بنایا تو مصطفیٰ کو اس کی شرح بنا دیا، اگر اللہ نے قرآن پاک کو نصیحت بنایا تو مصطفیٰ کو ناصح بنا دیا، اگر اللہ نے قرآن کو واعظ بنایا تو مصطفیٰ کو واعظ بنا دیا، اگر اللہ نے قرآن پاک کو ہدایت بنایا تو مصطفیٰ کو ہادی بنا دیا، اگر اللہ نے قرآن پاک کو نور کی نور بنایا تو مصطفیٰ کو سراج منیر بنا دیا، اور اگر اللہ نے قرآن کو رحمت بنایا تو مصطفیٰ کو رحمت للعالمین بنا دیا۔ میرے پیارو، یہ قرآن کیا چیز ہے؟ ہم نے کبھی قرآن پاک کے بارے میں سوچا؟ قرآن بولو کیا؟ میں اگر کہوں نا
गलत नहीं होगा, कितनों को कुरान का तर्जुमा भी नहीं मालूम होगा। कोई पूछे ना कि कुरान का तर्जुमा क्या है, भाई कुरान क्या मतलब क्या कुरान का? कुरान के माने आते हैं मिलना और मिलाना। साथ में बोलो, कुरान के माने क्या आते? क्यों? कुरान के माने मिलना मिलाना। जो कुरान से मिला, कुरान ने अल्लाह से मिला दिया, बोलो सुभान अल्लाह। जो कुरान से मिला, कुरान ने मुस्तफा से मिला दिया, बोलो सुभान अल्लाह। जो कुरान से मिला, कुरान ने उसको हिदायत से मिला दिया, बोलो सुभान अल्लाह। जो कुरान से मिला, कुरान ने बरकतों से माला माल कर दिया, बोलो सुभान अल्लाह। कुरान, अरे कुरान के हुरूफ, बोलो कुरान के हुरूफ मिलते गए, अल्फाज बन गए, अल्फाज मिलते गए, कलीमे बन गए, कलीमे मिलते गए, जुमले बन गए, अरे जुमले मिलते गए, रुकुए बन गई, रुकुए मिलती गई, मंजिलें बन गई, मंजिलें मिलती गई, पारे बन गए, पारे मिलते गए। अल्हम्दुलिल्लाह पूरा कुरान पाक हमको नसीब हो गया। कुरान पाक के बारे में कोई पूछे ये कुरान कैसा कलाम है, हम कहेंगे कुरान करीम में पारे कितने? बोलो ना, कुरान करीम में पारे कितने? तो 30। कुरान पाक में सजदे की आयतें कितनी? तो 14। कुरान पाक में रुकू कितने? तो 558। कुरान पाक में सूरतें कितनी? तो 114। कुरान पाक में मद कितने? 1771। कुरान पाक में आयतें कितनी? 6668। कुरान पाक में हुरूफ कितने? 3,21,250 हुरूफ कुरान करीम में मौजूद है, बोलो सुभान अल्लाह। और कुरान पाक के बारे में सुनना, भाई सुनना एक बात, हमारे नबी का जिक्र कुरान में कितनी मर्तबा? 1200। वो तो किसी में हिम्मत नहीं है, और मेरे में तो बिल्कुल नहीं कि 1200 तक जाऊं, लेकिन अगर आप इजाजत दें तो मैं बताऊं कि कुरान पाक में हमारे नबी का जिक्र कहां कहां है। इजाजत है आपकी? यानी पहले एक मर्तबा बोलो, गद्दारी करोगे? एक मर्तबा साथ में बोलो, मोहब्बत करते करते, और जब तक जान में जान रहेगी मुस्तफा से मोहब्बत करते, और हाथ ऊपर करके बोले मुस्तफा का दामन रबीउल अव्वल महीना है, बोलो हमारे नबी का आना भी, हमारे नबी का जाना भी, और हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी। मोहब्बत करते करते और करते। हम कुरान पाक से पहला सवाल पूछे, कुरान ये बता मेरे नबी का नाम क्या? हम कुरान पाक से पहला सवाल पूछे, कुरान ये तो बता हमारे नबी का नाम क्या? कुरान पाक ने जवाब दे दिया, हमारे नबी के 2 नाम आए हैं, एक मोहम्मद आया है और एक अहमद आया है। कुरान पाक में मोहम्मद 4 जगह पर आया और अहमद, बोलो बोलो अहमद। कुरान पाक में मोहम्मद 4 जगह पर आया, वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल मा काना मुहम्मद अबा अहदिन मिन रिजालिकुम व कफा बिल्लाहि शहीदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात व आमनू बिमा नुज़िला अला मुहम्मद। कितनी मर्तबा मोहम्मद और अहमद एक मर्तबा आया, व मुबश्शिरम बिरसूल याती मिन बाद इस्मुहु अहमद। हमने कुरान से सवाल पूछा, कुरान में बता दिया मोहम्मद 4 जगह पर और अहमद। हमने कुरान करीम से दूसरा सवाल पूछा, ए कुरान ये तो बता दे मेरे नबी का चेहरे अनवर कैसा था? आवाज नहीं आ रही? मेरे नबी का चेहरे अनवर कैसा था? कुरान ने जवाब दे दिया, वश्शम्सी वदुहाहा वलक़मरी इज़ा तलाहा वन्नहारी इज़ा जल्लाहा। हमने कुरान पाक से तीसरा सवाल पूछा, मेरे नबी के बाल मुबारक कैसे थे? बोलो मेरे नबी के, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक 4 तरह। हज्जतुल वदा में हलक, बोलो हज्जतुल वदा में हलक, लक समझते हो ना? और बाकी जिंदगी में हमारे नबी के बाल मुबारक 3 तरह, वफरा, लिम्मा, जुम्मा। बोलो वफरा, लिम्मा, जुम्मा। हम कुरान पाक से पूछे हमारे नबी के बाल मुबारक कैसे थे? कुरान पाक ने जवाब दिया, वल्लैली इज़ा यग़शा वल्लैली इज़ा सजा। ये कुरान
قرآن پاک سے 3 سوال ہو گئے. ہمارے نبی کے نام قرآن نے بتا دیے, ہمارے نبی کا چہرے انور بتا دیا, ہمارے نبی کے بال مبارک بتا دیے. ہم نے 4تھا سوال قرآن پاک سے پوچھا, اے قرآن یہ تو بتا دے میرے نبی کا بچپن کیسا تھا. ایک ایک سوال پہ سبحان اللہ بولیں گے. ہمارے نبی کا بچپن کیسا تھا؟ قرآن کریم نے جواب دے دیا, الم یجدک یتیما فآوا. ہم نے 5واں سوال پوچھا, اے قرآن یہ بتا دے ہمارے نبی کا نالج کیسا تھا, ایجوکیشن کیسا تھا, ہمارے نبی کا علم کیسا تھا. قرآن پاک نے جواب دے دیا, ووجدک ضالا فہدی. ہم نے قرآن پاک سے 6واں سوال پوچھا, اے قرآن یہ بتا دے میرے نبی کی امیری کیسی تھی اور میرے نبی کی غریبی کیسے تھی. ہمارے نبی امیر بھی, اور بولو ہمارے نبی. اللہ نے جواب دے دیا, ووجدک عائلا فاغنی. کتنے سوالات ہو گئے؟ 6. بولو کتنے ہو گئے؟ آپ لوگ انگلیوں پر گنتے جاؤ نا, کتنے ہو گئے؟ 6. ہم نے 7واں سوال پوچھا, اے قرآن یہ تو بتا دے میرے نبی کا سینہ مبارک کیسا تھا. ارے سبحان اللہ بولو محبت والے, میرے نبی کا سینہ مبارک کیسا تھا. قرآن کریم نے جواب دے دیا, الم نشرح لک صدرک. ہم نے قرآن کریم سے 8واں سوال پوچھا, میرے نبی کی پیٹھ مبارک کیسی تھی. قرآن کریم نے جواب دے دیا, الذی انقض ظہرک. ہم نے قرآن کریم سے 9واں سوال پوچھا, میرے نبی کا دل مبارک کیسا تھا. میرے نبی کا دل مبارک کیسا تھا. قرآن کریم نے جواب دے دیا, علی قلبک لتکون من المنذرین. ہم نے قرآن کریم سے 10واں سوال پوچھا, میرے نبی کے دل مبارک کے اندر جو مغز تھا جس کو زمزم کے پانی سے دھویا گیا تھا وہ کیسا تھا. قرآن کریم نے جواب دیا, ما کذب الفؤاد ما رأى. ہم نے قرآن کریم سے 11واں سوال پوچھا, میرے نبی کی زبان مبارک کیسی تھی. بولو نا سبحان اللہ, بولو نا. قرآن کریم نے جواب دیا, فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ. ہم نے قرآن کریم سے 12واں سوال پوچھا, اے قرآن یہ بتا دے ہمارے نبی دن میں کیا کرتے تھے. بھائی دن کے وقت میں کیا کرتے تھے. قرآن کریم نے جواب دیا, إِنَّ لَكَ فِي النَّهَارِ سَبْحًا طَوِيلًا. ہم نے کہا, اے قرآن یہ بتا دے ہمارے نبی کی رات مبارک کیسی تھی. قرآن کریم نے جواب دیا, قُمِ اللَّيْلَ إِلَّا قَلِيلًا نِصْفَهُ أَوِ انقُصْ مِنْهُ قَلِيلًا. اب سن رہے ہو نا. ہم نے قرآن پاک سے 14واں سوال پوچھا, اے قرآن یہ بتا دے میرے نبی خاموش کیسے ہوتے تھے. بھائی میرے نبی خاموش کیسے ہوتے تھے. قرآن پاک نے جواب دے دیا, لا تحرک به لسانک لتعجل به. ہم نے قرآن کریم سے 15واں سوال پوچھا, اے قرآن میرے نبی بولتے کیسے تھے, فرماتے کیسے تھے. قرآن کریم نے جواب دیا, وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. سبحان اللہ کہنا. ہم نے 16واں سوال پوچھا, میرے نبی کے کپڑے مبارک کیسے تھے. ارے زور زور سے بولو نا, نعرہ تکبیر. میرے نبی کے کپڑے مبارک کیسے تھے. قرآن کریم نے جواب دیا, وَثِيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ. ہم نے 17واں سوال پوچھا کہ نبی کے کپڑے مبارک تو سمجھ میں آئے, لیکن جب نبی تیار ہوتے تھے اور گھر کے باہر نکلتے تھے تو اس وقت ہمارے نبی کے کپڑوں کی کیا شان ہوتی تھی. قرآن کریم نے جواب دیا, یا ایھا المزمل یا ایھا المدثر. اب سب سبحان اللہ بولا. ہم نے قرآن کریم سے 18واں سوال پوچھا, اے قرآن یہ تو بتا میرے نبی کے ہاتھ مبارک کیسے تھے. میرے نبی کے. قرآن کریم نے جواب دیا, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی. ہم نے قرآن کریم سے 20واں سوال پوچھا, اے قرآن یہ بتا دے میرے نبی کے پاؤں مبارک کیسے تھے. قرآن کریم نے فرمایا, وانت حل بهذا البلد. ہم نے قرآن کریم سے 21واں سوال پوچھا, اے قرآن یہ تو بتا دے ربیع الاول مہینے میں ہمارے نبی کی ولادت ہوئی. یہ تو آج کا ٹاپک ہے نا. اے قرآن یہ تو بتا دے ہمارے نبی کی ولادت کیسے ہوئی. قرآن پاک نے جواب دیا, ربنا وبعث فیہم
22वां सवाल पूछा, ए कुरान ये बता दे हमारे नबी दुनिया में क्यों आए, हमारे नबी का मकसद मुबारक क्या था, हमारे नबी का पर्पस आने का क्या था। कुरान करीम ने जवाब दिया, यतलू अलैहिम आयाती व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा। अब सब सुभान अल्लाह कहना। हमने कुरान करीम से 23वां सवाल पूछा, हमारे नबी के दांत मुबारक कैसे थे। दांत मुबारक आपको मालूम है, हजरत अबू हुरैरा ऐसा करीब में बैठते थे, हमारे नबी बयान करते थे। ये सुनना, हजरत अबू हुरैरा ऐसे देखते थे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, एक मर्तबा, दो मर्तबा, तीन मर्तबा। एक मर्तबा हजरत अबू हुरैरा बाहर गए तो बड़े बड़े साहबा ने पूछा, अबू हुरैरा तुम बिल्कुल आगे बैठते हो और हमारे नबी का चेहरा देखते हो, तो देखते क्यों वो चेहरा। अरे सारे लोग लिखते हैं, सुनते हैं, आपकी गर्दन झुका के सुने, आप नबी का चेहरा क्यों देखते हैं। हज़रत अबू हुरैरा ने फरमाया, इस इंतजार में देखता हूँ कि मेरे नबी मुस्कुरा दे रहे। सुभान अल्लाह। बोलो बोलो, इस इंतजार में देखता हूँ कि मेरे नबी मुस्कुरा। तो सारे साहबा ने कहा, उसमें मुस्कुराने को क्या देखना, हंसना तो सबका देखते हैं, रोना भी सबका देखते हैं, उसमें देखना क्या। हज़रत अबू हुरैरा ने फरमाया, वही तो कमी है तुम में, तुमने कभी नबी को मुस्कुराते हुए नहीं देखा। मेरे नबी हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते, मेरे नबी जब मुस्कुराते, जब भी मेरे नबी मुस्कुराते हैं, सामने दीवार मुबारक पर आपके दांत मुबारक की चमक नजर आती है। हज़रत अबू हुरैरा ने फरमाया, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यदहकु व सिनानुहु ततलालउ फौकल जुदरान। हज़रत अबू हुरैरा कहते, दांत मुबारक की चमक सामने नजर आती है। हमने कुरान से 23वां सवाल पूछा, ए कुरान मेरे नबी के दांत मुबारक बताते हैं। बहुत से उलमा ने इसके बारे में लिखा। कुरान ने फरमाया, पढ़ो, कुरान ने फरमाया, यासीन वल कुरानिल हकीम। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी के दांत मुबारक का भी जिक्र किया। अब हमने पूछा कि कुरान ये बता दे मेरे नबी कौन सी जगह पर पैदा हुए, कौन सी जगह पर पैदा हुए। कुरान करीम ने 24वां जवाब भी दे दिया, वहादल बलदिल अमीन। हमने कुरान करीम से एक अजीब सवाल पूछा, 25वां, ए कुरान तू बता दे कि मेरे नबी तुझे कैसे पढ़ा करते थे। कुरान तू बता कि मेरे नबी तुझे कैसे पढ़ा करते थे। कुरान करीम ने जवाब दे दिया, वरत्तिलिल कुरान तरतीला। हमने कुरान करीम से 26वां सवाल पूछा, ए कुरान मेरे नबी से अल्लाह ने क्या वादा किया, अल्लाह का वादा क्या हुआ था मेरे नबी से। कुरान करीम ने जवाब दे दिया, अल्लाह ने एक वादा अपने बारे में किया था, मा वद्दाका रब्बुका व मा खला। अल्लाह ने फरमाया था, मेरा वादा है मुस्तफा, कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंगा और कभी तुमसे नाराज भी नहीं बनूंगा। बस हो गई, और सुनना है, सुनना है, एक दो सुन लेंगे। और हमने कुरान करीम से 27वां सवाल पूछा, नबी ने उम्मत से क्या वादा किया। एक कुरान बता दे हमारे नबी ने उम्मत से क्या वादा किया। कुरान करीम ने जवाब दे दिया, वलसौफ युतीका रब्बुका फतरदा। जब अल्लाह ने कहा था मेरे नबी मांग लो, क्या मांगते हो, तो हमारे नबी ने मांगा था, अल्लाह ने कहा मांगो, हमारे नबी ने कहा नहीं कुछ नहीं मांगना। अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी मांगो, क्या मांगना चाहते हो। आपको जन्नत चाहिए, आपको मकाम महमूद चाहिए, आपको अल्लाह का दीदार चाहिए, आपको मालो दौलत चाहिए, मांगो, क्या मांगते हो। हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह मुझे कुछ नहीं चाहिए। तीसरी मर्तबा अल्लाह ने फरमाया मेरे मुस्तफा मांग लो। हमारे नबी ने फरमाया वलसौफ युतीका रब्बुका फतरदा। अल्लाह ने कहा मांग लो, जो मांगोगे मैं अता करूंगा। तो हमारे नबी ने फरमाया इज़न ला अरज़ा व वाहिदुम मिन उम्मती फिन्नार। हमारे नबी ने कहा अल्लाह अगर तू कहता है मांग ले तो मैं मांग लेता हूँ, अल्लाह सब कुछ होने देना, लेकिन मेरे किसी उम्मती को जहन्नम में जाने मत देना। बोलो ना भाई, अल्लाह अकबर तो बोलो। फिर मेरे पास ही बुलवाते रहोगे आप लोग। कितने सवालात हो गए मेरे को भी नहीं मालूम, 26-27 सवालात हो गए ना बस। और चलना है,
ہم نے قرآن کریم سے پوچھا اے قرآن میرے نبی کی معراج تو بتا دے، بولو سبحان اللہ۔ قرآن نے جواب دیا سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا۔ قرآن کریم نے جواب دیا یہ تو زمین والی سفر ہو گئی۔ ہم نے قرآن سے پوچھا آسمان والا سفر بھی بتا دے۔ اللہ نے فرمایا ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی۔ ہم نے 30واں سوال پوچھا اے قرآن یہ تو بتا دے اللہ نے پیار سے نبی کو کیسے پکارا، اللہ نے پیار پیار محبت محبت سے نبی کو کیسے پکارا۔ قرآن نے جواب دیا انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ بإذنہ وسراجا منیرا۔ آخری سوال ہم نے قرآن کریم سے پوچھا بھائی کوئی محبت میں آتا ہے نا تو کہتا ہے جان، ہاں یا نہیں؟ مولانا یہ ہمارے جوان ہیں نا، ان کے موبائل پر اگر گھنٹی بجے اور ماں کا فون آیا اس کی اسٹائل دیکھنا، ہلو ہاں السلام علیکم، ہاں بول، ہاں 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 میں آ جاؤں ہاں ٹھیک ہے السلام علیکم۔ اور گرل فرینڈ کا فون آیا، ایک تو پہلے اوپر لکھا ہوگا جان، آپ کیا لکھتے ہیں؟ موبائل چیک کرنا ہوگا، روز پتا ہے آپ کے موبائل میں سکون ہے بھی۔ مفتی صاحب کاش ہم بھی ایسا لکھنے والے بنتے، ہم کو تو بولنا ہی نہیں آتا، بیوی کے سامنے جا کے معلوم نہیں اتنا جتنا باہر۔ میری بیوی نے ایک مرتبہ مجھے کسی نے پوچھا کہ اے مولانا باہر اتنے لمبے لمبے بیان کرتا، بیوی کے سامنے بیان کرتا، میں نے کہا نہیں سنتا۔ کسی گرل فرینڈ کا فون آ جائے نہیں ہو، ہلو ہاں کہاں ہے تو نے کھانا کھایا نہیں، تیرا باپ کھلائے گا۔ نہیں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں میں؟ ماں کے ساتھ وہ معاملہ۔ خیر میں تو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کبھی کسی کو محبت میں آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ اللہ نے بھی محبت میں کہا مصطفیٰ میری جان ہے، بولو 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 سبحان اللہ، بولو سبحان۔ ہم نے قرآن کریم سے ایک آخری سوال پوچھا اے اللہ تو نے مصطفیٰ کو جان کہا، اے اللہ تو نے مصطفیٰ کو جان کہا، اللہ کی طرف سے جواب آیا، قرآن نے جواب دیا ہاں اللہ جل جلالہ نے مصطفیٰ کو جان کہا۔ 12 نمبر 14 اللہ نے فرمایا لعمرک، تیری جان کی قسم، کیا فرمایا؟ لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون۔ اللہ نے فرمایا مصطفیٰ تیری جان کی قسم، تو میرے پیاروں اللہ نے مصطفیٰ کو جان سے بھی تعبیر کیا۔